अल्लाहुम्मा कुन लिवलिय्यिका अल-हुज्जत इब्निल हसन अलैहिस्सलाम सलवातुका अलैहि व अला आबाई फ़ी हाज़िहि साअत व फ़ी कुल्लि साअ वलिय्यम व हाफ़िज़म व क़ाइदम व नासिरम व दलीलम व हतात उसके नहू हर ज़कात व तुमत्तिहू फ़ीहा तवीला या रब मोहम्मद व आल मोहम्मद व अज्जिल फ़रज रब सल्लि अला मोहम्मद व आल मोहम्मद अज़मत ख़ानदान सैयदा बआवाज़ बुलंद सलवात तिलावत फरमा। हाज़रीन मजलिस ते मरहूमीन, इस इलाके के जितने मोमिनीन मोमिनात इस दुनिया तो चले गए, खसूसन बड़े भाई जनाब अली रज़ा खोकर साहिब के घर के जितने मरहूमीन ने, तमाम मरहूमीन दी बुलंदी दरजात वास्ते बुलंद सलवात तिलावत फरमा। पिछले अहबाब शामिल नहीं हो रहे। इमाम शशम फरमाते ने, जिहड़ा बंदा साडी ज़ात ते बुलंद दरूद पढ़े उस मोमन दे रिज़्क़ विच कदी कमी नहीं आ सकती। बुलंद सलवात तिलावत। नारे तकबीर, खालिक अकबर दा नाम बुलंद है, सारे बोलो नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। जिन्हां दा इमाम अली है, हाथ उच्चा करो, अलमे अब्बास नू सलाम करो, जुर्रत नाल बोलो नारे हैदरी। इजाज़त है, मैं नौकरी दा थोड़ा जहा वक्त है, पढ़न वाले ढेर ने, वक्त वंड के पढ़ना है। भिरा दा हुक्म है, तामील हो गई है। मौला दे नौकरां दी फहरिस्त तुहाडे नाल साडा भी नाम दर्ज हो गया। सारे दिन दी मजलिस शुरू है और इमाम हुसैन दे मेरे तो करोड़ों दर्जे बेहतर पढ़ने वाले पढ़ गए और मेरे बाद भी इमाम हुसैन दे ढेर सारे मेरे तो अच्छा पढ़ सन। जनाब साहिब अब्बास नोतक साहिब मिंबर ते बैठे, मालिक इन्हां दे बाबा दे दर्जात मजीद बुलंद फरमावे। मालिक इन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दा अगे ही बड़ा अच्छा पढ़ देन, इस तो बेहतरीन ज़ाकिर बनावे। खुदा की ज़ात का जिसको हबीब कहते हो, एक लम्हे तुहाडा ज़ाया नहीं किया। जितना टाइम मैंने दसिया गया वो एक 1.5 मिनट छोड़ के जनाब दा सलाम कर रहे हैं। खुदा की ज़ात का जिसको हबीब कहते हो, हशर में जिसको बशर का नसीब, बोलो बोलो बोलो, हशर में जिसको बशर का नसीब। रुबाई में शुरू की थी है मगर समझ नहीं सके अज़ादार, शायद मैं मौजू समझाए सा तो फिर मेरे हक च दुआ हो सी। अल्लाह दे मैं कायनात खल की थी अपने हबीब वास्ते, सच इंजन करो, इंजन। अच्छा, हिट नहीं कर रहा किसी ते। यह जिहड़ा मैंबर है ना, मैंबर हुसैन, ये लड़ाई वाली जगह नहीं है। इत्थों जिहड़ी गल, जिहड़ा मैसेज वो प्यार मुहब्बत अमन दा जावे तो फिर ही लुत्फ है। फिर साहिवाल सरगोदा मेरी मिट्टी है, मेरी धरती है, मेरे सारे ही अपने बैठे और मैं कोई दाद वास्ते खड़ा नहीं होया, मैं दुआ वास्ते खड़ा होया। वो दाद दुआ हथ चाह के दो, बिस्मिल्लाह, वो बोल के दो, ओ अल्हम्दुलिल्लाह के दो, ओ बिस्मिल्लाह के दो, बस वो दुआ तुहाडी चाहिए। तो बड़ी जल्दी जनाब दा सलाम कर रहे हैं। लो जी हुण तवज्जो है, पिछले सरदारां दी तवज्जो है जनाब। अल्लाह दे मैं कायनात खल कीती है अपने हबीब वास्ते, ते बंदे आख रहे हैं सलाम उस पर के जिसके घर ना आटा था ना दाना था, ना बिस्तर था ना बिछोना था। मैं मिंबर हुसैन ते खड़ा, मैं 4 सतरां ही पढ़नियां ने, मैं कोई दलील वड्डी नहीं दे सकता, मगर इन्हां दी वंड तुसी करनी, बादशाह मुहम्मद दे नौकर करनी है। और फिर वंड हो गई तो मैं नात पढ़न लगा। खुदा की ज़ात का जिसको हबीब कहते हो, हशर में जिसको बशर का नसीब कहते हो, अरब की रानी खदीजा कनीज हो जिसकी अजीब बात है उसको गरीब कहते हैं। नात पढ़िए जनाब, आओ जी, आवाज खोलो इसकी। नात रसूल मकबूल पढ़न लगा जी। नात पढ़ा तो चेहरे खिले होने चाहिए, नात चेंज नहीं वेखना बई अगू भूल जावे, नात चेंज वेखना बई एक सत्र जे ने तो 2 सत्र पढ़ के जावा और इत्थे तुहाडा सलाम कर देना। रबीउल अव्वल दे महीने तुसी ढेर सारिया नातां सुनिया, 12 रबीउल अव्वल तो लैके सैयदादा 17 रबीउल अव्वल तक जश्न ईद मिलादुन नबी साडे मुल्क च नहीं बल्कि पूरी दुनिया च मनाए गए।
ان چہرے سونے کرو نا ذرا نعت والے چہرے کرو تو میں نعت پڑھا تو میرا دل بسم اللہ جناب حیدری چونکہ ایک لمحہ ضائع نہیں کرنا بس حاضری مقصد آئی اتنے کھلونا مقصد آئی تو سامنے آنا مقصد آئی بھائی نال وعدہ وفا امام زمانہ دے نوکر دی فہرست وچ نام درج ہو گیا نعتاں ڈھیر سنیاں جے مگر کچھ کلام ایسے جنہاں تے بادشاہ حسنین دے نانے دا ترس ہوندا ہے وہ ترس علی ایک کو 70 سنو تے سلام کریے اجازت ہوئے سائی والا لے اندر تے میں پڑھا نعت جناب پڑھ پڑھ کے درود و سلام عرش تے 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 پڑھ پڑھ کے بادشاہ محمد دے نوکر دا چہرہ بھی کھل گیا ترازی درود و سلام عرش تے پڑھ پڑھ کے درود و سلام عرش تے پڑھ پڑھ کے درود و سلام عرش تے رب سونے نبی نو بنیندا رہے مہربانی جناب سارے دن دی تھکاوٹ دے بعد اتنی داد بھی میں نے قبول ہے مگر میں کوشش کر رہا ہوں بھئی صرف اندر آلے نہیں ہو باہر آلے بھی نال ملن تے میرے حق کی دعا ہو جاوے پڑھ پڑھ کے درود و سلام عرش تے پڑھ پڑھ کے درود و سلام عرش تے رب سونے نبی نو بنے او پڑھ پڑھ کے درود و سلام عرش تے اور رب سونے نبی نو بنیندار ہے سرچا بنیندار ہے او انج سونا محمد سخی بن گیا انج سونا او انج سونا محمد سخی بن گیا داد خود نو خدا آپ دیندار ہے سونا محمد سخی بن گیا انج سونا محمد سخی بن گیا انج سونا محمد سخی بن گیا داد خود نو خدا آپ دیندار ہے آجو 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 صحیح پیر عامر عباس ربانی صاحب جی مالک سایہ سلامت رکھے اچھا بولنا ہے حیدری انج سونا محمد سخی بن گیا انج سونا محمد سخی بن گیا انج سونا محمد سخی بن گیا داد خود نو خدا آپ دیندار ہے سائیں آجو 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 میں توڑے واسطے کھڑا اور توڑے آمن نال بس میرا جانا ہے سائیں انج سونا محمد سخی بن گیا میں نے ویکھو چھوڑ رہا ممبر انج سونا محمد سخی بن گیا داد خود نو خدا آپ سیر ہلاؤ زبان نہ ہلے آئے داد خود نو خدا داد خود نو خدا صحیح والا لے بندے سوال کر دیں یکم ربیع الاول دا چند چڑے شیعہ سنی رال کے جشن کیوں منیں دیں اس بادشاہ دا مقام ایڈا بلند کیوں ہے تو میں ممبر تے پیادا پاک سرور خدا سونے دا راز ہے اس گل دا آسانو بڑا ناز ہے لو جی میں ممبر چھوڑ رہے ہیں تے زحمت بوجھ بان کے پڑھن دا میں عادی نہیں مگر اے جڑا اے مجمع ہے نا میرے سامنے ایتھے 1 منٹ دی خاموشی چاہی دی اور صرف گل سن لو تے سلام کراں اوتھوں کو پچھو آ رہا تے 1 سیکنڈ روکے جی میں سلام کر رہا جڑا مجمع فضائل وچ بیٹھا ہوندا ہے نا میں نے ویکھو تسی میں پڑھ رہا نا جناب میں نے ویکھو او دے ہر قسم دے بندے بیٹھے ہوندے کچھ بندے صرف سن ویکھ رہے ہوندے کچھ بندے سن سن رہے ہوندے او بھاؤ میں نے ویکھنا کچھ بندے سن دعا دے رہے ہوندے میں بس جا رہے ہیں پھر ویدہ روی کچھ بندے سن دعا دے رہے ہوندے کوئی داد دے رہے ہوندے ذاکر والے پاسے توجہ نہ ہوئے تو محنت کر رہے ہوئے ذاکر تو پھر دکھ لگتا ہے بس 1 سیکنڈ دی توجہ چاہی دی منٹ تو اگے میں پڑھنا ہی نہیں تے کچھ بندے ساڈا زور ویکھ رہے ہوندے ایتھے ڈھیر زور ہی ویکھ رہے ہیں وہ این باندھے نے وہ نال والا بندہ ہلاوے وہ نعرہ مارا نہیں اجے کچھ کرے تو نعرہ مرے اجے تو ہن کھڑے چلو اسی کوشش کر دیا تھوڑی محنت کر کے دعا لے لینے انہاں کیا کون نبیان دا سلطان تے میں آکھ رہا پاک سرور خدا سونے دا او اس گل دا آسانو بڑا ناز میرے بات اوہ ساڈا نبی جیندے قدمہ اتے اوہ ساڈا نبی جیندے اوہ ساڈا نبی جیندے
اوئے اوہ ساڈا نبی جیندے قدمہ اتے خود علی مرتضی سر جھکیندا رے ہاتھ تھے رکھی میں تیرا سلام کرا میں سیدہ حسین دا ذاکرہ علی علیہ دا ہاتھ رٹھیا میں دکھ لگ سی باوضو ممبر تے کھڑ کے کسے شاعر دی شاعری نہیں پڑھ دا فرمان رسول اللہ پڑھ دا اور سائیوال علیہ قرآن سر تے رکھ کے کائنات دے ہر بندے نو چیلنج کر کے پیادا جیڑا فرمان سرور بھلائی وقت سر کمیاں دے در تے جھکائی وقت ہاتھ چاہ والی نال کلندر